नाज़रीन, जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी ही पड़ती है। खान साहब ने यही मुहावरा पीडीएम पर आजमा कर कौम का एक बार फिर दिल जीत लिया। वो इलेक्शन कमीशन जो खान साहब को झूठे केसेस में सजा देने की गर्ज से नाहिल कर बैठा है, अब वही कप्तान को इलेक्शन की तारीख देने में पेश है। और अगर ये कहा जाए कि खान साहब को ये कामयाबी हमारे नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की बदौलत मिली है तो गलत ना होगा। लेकिन यहाँ गौर तलब बात यह है कि क्या नए आर्मी चीफ के आने से मुल्की इदारे खौफ में मुब्तला हो गए हैं कि इलेक्शन कमीशन ने खान साहब को नाअहल करने का फैसला वापस लेने का इरादा कर लिया है। जनरल आसिम मुनीर ने आते ही ऐसी कौन सी जादू की छड़ी घुमाई है कि तमाम इदारों ने अपना किबला दुरुस्त कर लिया। क्या खान साहब को रवा माह इलेक्शन की तारीख मिल जाएगी? किस मारूफ सहाफी ने चौधरी बरादरान के खुफिया राजों से पर्दा हटा दिया? वीडियो में इन सारे सवालों के जवाब दिए जाएंगे और बताया जाएगा कि आम इंतखाबात की तारीख के लिए इलेक्शन कमीशन ने खान साहब को तलब कर लिया। इम्पोर्टेड सरकार की हरदर्मी बरकरार, पाकिस्तानी सियासत में तब्दीली, निगरान हुकूमत पर बात जारी। शेख रशीद ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। हकीकी आजादी मार्च का अगला मरहला कब शुरू होगा, कप्तान के खिलाड़ियों ने बता दिया। इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने की साजिश एक बार फिर नाकाम, कप्तान ने भी हुकूमत के खिलाफ बड़े फैसले कर लिए। नाज़रीन, आम इंतखाबात का ऐलान पीडीएम को तिगनी का नाच नचा रहा है, क्योंकि इस टोले की तो दोनों सूरतों में ही बर्बादी है। इलेक्शन करवा कर भी पीडीएम के हाथ कुछ नहीं आने वाला और इलेक्शन में ताखीर करके अपने लिए मजीद सियासी नाकामियां इकट्ठी कर रहे हैं। और सोने पर सुहागा यह है कि इस साजिशी टोले को कप्तान का भी सामना है और फिर नए आर्मी चीफ की तैनाती भी शहबाज सरकार को चैन की नींद सोने नहीं दे रही। जनरल आसिम मुनीर के आते ही आम इंतखाबात की तैयारियां जोर पकड़ने लगी हैं। लेकिन क्या पीडीएम इलेक्शन बारे संजीदा है? क्या खान साहब की कामयाबियों के पीछे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का हाथ है? सहाफी इमरान रियाज का वीजा क्यों मनसूख हुआ? इमरान रियाज ने इसका जिम्मेदार किसे ठहराया? बड़ी खबर आ गई। परवेज इलाही के बेटे का आजादी सहाफत पर बड़ा वार। इमरान रियाज ने भी मोनस इलाही को आड़े हाथों ले लिया। ट्विटर पर लफ्जी जंग छिड़ गई। जमान पार्क में सियासी पाराहाई। शेख रशीद ने फिर पेशन गोइयों की भरमार लगा दी। इमरान खान का कारकुनान को डटे रहने का पैगाम। असम्बलियां तैलीन होने से ज्यादा नुकसान किसको होगा? सियासी माहिरीन ने पीडीएम को खबरदार कर दिया। वज़ीर आला पंजाब का इमरान खान पर एक और खुफिया वार। मोनस इलाही ने भी तस्दीक कर दी। कौमी असम्बली की मुद्दत में तोसी होगी। हुकूमत का नया गेम प्लान बेनकाब हो गया। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ने मुल्क में आम इंतखाबात के लिए क्या तारीख दी है और आम इंतखाबात में नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का क्या किरदार है, इस पर बात करने से पहले क्यों ना हम अपने नाज़रीन को शेख साहब की ताज़ा तरीन पेशगोइयों से आगाह कर दें। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तानी मीडिया के चाट मसाले की हैसियत रखने वाले शेख रशीद साहब ने कहा कि चौधरी शुजात और परवेज इलाही दोबारा एक हो चुके हैं, इसलिए अदम एतमाद और गवर्नर राज नहीं असम्बलियां तहलील होंगी। साबिक विफाकी वजीर शेख रशीद ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने ट्वीट में कहा कि हुक्मरानों को समझ नहीं आ रही कि इलेक्शन से कैसे जान छुड़वाई जाए। फजल रहमान फ्रस्ट्रेशन में खवातीन के खिलाफ बेहुदा बयान दे रहे हैं। बिलाल भुट्टो वर्ल्ड टूर पर हैं। मुल्क को सेंटोरस माल समझने वाले इलेक्शन के लिए तैयार हो जाएं। जबकि दूसरी जानब ये भी खबरें गर्म हैं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कोर कमेटी के इजलास में रहनुमाओं को परवेज इलाही को जल्द असम्बलियां तहलील पर राजी करने का टास्क दे दिया। जराये ने बताया कि असम्बली कब तहलील और जनरल इंतखाबात के हवाले से राय ली गई है, जबकि इलेक्शन कमीशन और सियासी रहनुमाओं के खिलाफ केसेस के हवाले से भी मुशावरत हुई है। नाज़रीन, उधर एक तरफ खान साहब पंजाब असम्बली तहलील करने की बात कर रहे हैं तो दूसरी जानब चौधरी बरादरान कप्तान का ये हुक्म मानने से कतरा रही है। और अब तो इमरान खान के करीबी साथी शेख रशीद साहब ने भी हल्फन कह दिया है कि परवेज और शुजात दोनों एक हो गए हैं और क्यों ना हो, भाई भाई का रिश्ता है। लेकिन परवेज इलाही के साहबजादे का इसमें क्या किरदार है, इस पर बात जरा गौर तलब है। मोनस इलाही किसकी साइड है ये अभी तक वाज़े नहीं हो सका। अब हमें जो ताज़ा इतलात मिली हैं, इनके मुताबिक मोनस इलाही ने मारूफ सहाफी इमरान रियाज के वीजा मनसूख होने पर अच्छा खासा तंजिया लहजा इस्तेमाल किया। रिपोर्ट के मुताबिक सहाफी इमरान रियाज खान और मोनस इलाही के दरमियान लफ्ज़ी जंग शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। अब सीनियर सहाफी खुलकर बोल पड़े हैं। सोशल मीडिया पर पैगाम जारी करते हुए कहा कि चौधरी उल्टे भी लटक जाएं तो असम्बलियां तहलील किए बगैर सियासत नहीं बचा सकते। तफसीलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज वज़ीर आला पंजाब के बेटे मोनस इलाही ने ट्वीट किया था कि मैंने सुना है किसी का वीजा इस बुनियाद पर कैंसिल हुआ है कि इसके मुजरमों के साथ काफी मजबूत ताल्लुकात हैं। इसके बाद उस शख्स को एयरपोर्ट से वापस भेज दिया गया। मोनस इलाही के ट्वीट करने की देर थी कि सीनियर सहाफी इमरान रियाज खान ने मोनस के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए जवाब दिया कि मोनस इलाही साहब नाम क्यों नहीं लेते, मेरा वीजा कैंसिल हुआ है। हाँ, इनका नाम लेने की भी हिम्मत पैदा करो जिनकी वजह से वीजा कैंसिल हुआ है। सीनियर सहाफी के ट्वीट के बाद मोनस इलाही ने दोबारा से ट्वीट किया कि इमरान साहब ये
آپ کے لیے نہیں تھا۔ ساتھ ہی انہوں نے ایک پنجابی کی کہاوت بطور مثال بھی لکھی۔ ناظرین، الیکشن کمیشن کو آخرکار اپنی غلطیوں کا احساس ہو ہی گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کا کہنا ہے کہ ڈیجیٹل مردم شماری کے نتائج وقت پر آ گئے تو بروقت انتخابات کے لیے تیار ہوں گے۔ ہم جلد ملک بھر میں بلدیاتی انتخابات کو مکمل کرنا چاہتے ہیں۔ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کے لیے 2 بار حلقہ بندیاں کی گئی۔ حلقہ بندیاں آسان کام نہیں، کم از کم 6 ماہ درکار ہوتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے لیے حکومت کو پابند کیا۔ الیکشن کمیشن میں قومی ووٹرز ڈے سے متعلق تقریب منعقد ہوئی۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اپریل کے آخری ہفتے میں پنجاب کے بلدیاتی انتخابات کروا دیں گے۔ کوئی صوبائی حکومت بلدیاتی انتخابات کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ بلدیاتی انتخابات کا قانون دوبارہ تبدیل کیا جائے تو آئینی اختیار کے تحت پرانے قانون پر الیکشن کروائیں گے۔ ڈیجیٹل حلقہ بندیوں پر تاحال کام شروع نہیں ہوا۔ ملک میں بلدیاتی انتخابات اہم ہوتے ہیں۔ انتخابی نظام میں شفافیت یقینی بنائی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ الیکشن کے دوران بدامنی کی کوشش کرنے والے عناصر کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی۔ بلوچستان کے 32 اضلاع میں 29 مئی کو انتخابات کا عمل مکمل کیا گیا۔ بلوچستان کے باقی اضلاع میں الیکشن 11 دسمبر کو کروائے جا رہے ہیں۔ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر پارٹی سربراہ سمیت کارکنوں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ خیبر پختونخوا کنٹونمنٹ بورڈ اور بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات کروائے گئے۔ کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں الیکشن ملتوی ہوئے جو 15 جنوری کو ہوں گے۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن عمر حمید نے خطاب میں کہا کہ دنیا میں ترقی جنگوں سے نہیں، بیلٹ پیپر سے آئی۔ بیلٹ پیپر سے عوام کو خوابوں کی تعبیر ملی۔ ہماری تازہ ترین میڈیا رپورٹس کے مطابق مسلم لیگ نون نے عام انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ پارٹی قائد نواز شریف نے پنجاب میں ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے فہرستیں طلب کر لی اور اس حوالے سے اہم اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا گیا۔ نواز شریف نے پارٹی رہنماؤں سے عام انتخابات کی مہم شروع کرنے کی سفارشات بھی طلب کر لی، جبکہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے آئندہ عام انتخابات کے سلسلے میں تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ آئندہ عام انتخابات میں مضبوط امیدواروں کو میدان میں اتارنے کے لیے عمران خان متحرک ہو گئے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے لاہور کے اراکین اسمبلی ٹکٹ ہولڈرز اور پارٹی عہدیداروں کو طلب کر لیا۔ عمران خان اراکین اسمبلی اور پارٹی عہدیداروں کے اجلاس کی صدارت کریں گے جس میں آئندہ عام انتخابات میں مضبوط امیدواروں کے ناموں پر غور ہوگا۔ عمران خان پارٹی عہدیداروں سے مضبوط امیدواروں کے لیے رائے طلب کریں گے، جبکہ عام انتخابات کے لیے پی ٹی آئی نے پنجاب میں ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے پارلیمانی بورڈ کی تشکیل پر بھی کام شروع کر دیا۔ پارلیمانی بورڈ کو وسطی، جنوبی اور اپر پنجاب میں تقسیم کیا گیا۔ تینوں بورڈز کے اجلاسوں کی صدارت عمران خان خود کریں گے۔ بورڈز میں شاہ محمود قریشی، اسد عمر تینوں ریجنز کے صدور اور سیکرٹریز بھی شامل ہوں گے۔ بورڈ کے اجلاس آئندہ ہفتے عمران خان کی قیادت میں زمان پارک میں مرحلہ وار ہوگا۔ تمام ٹکٹوں کی تقسیم کا فیصلہ چیئرمین تحریک انصاف خود کریں گے اور 2018 کے الیکشنز میں کامیاب ہونے والے اراکین کو ٹکٹوں کی تقسیم میں فوقیت دی جائے گی۔ اسمبلی سے باہر موجود پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو بھی ٹکٹس جاری کیے جائیں گے، جبکہ ٹکٹوں کی تقسیم میں حالیہ احتجاجوں اور مارچ میں متحرک رہنماؤں اور کارکنوں کو بھی ترجیح دی جائے گی۔ دوسری جانب پنجاب اسمبلی کی ممکنہ تحلیل کے حوالے سے پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت اور پنجاب کے چند رہنماؤں کی رائے بھی تقسیم ہے اور مرکزی قیادت اسمبلی کی فوری جبکہ چند صوبائی وزراء جنوری فروری میں تحلیل چاہتے ہیں۔ ہماری تازہ ترین میڈیا اطلاعات کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی جانب سے قبل از وقت انتخابات کے لیے حکومت کے ساتھ مذاکرات کی پیشکش واپس لینے کی ایک روز بعد پارٹی رہنما فواد چودھری نے کہا کہ سابق وزیر اعظم نے اراکین صوبائی اسمبلیوں کو اپنے حلقوں میں جانے اور انتخابات کی تیاری کرنے کی ہدایت کی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری اپنے ایک بیان میں فواد چودھری نے کہا کہ پی ڈی ایم اگر انتخابات سے ایسے ہی بھاگتی رہی جیسے اب بھاگ رہی ہے تو ہم مزید وقت ضائع کیے بغیر پنجاب اور خیبر پختونخوا کے صوبائی انتخابات کے لیے جائیں گے اور قومی اسمبلی کے انتخابات بعد میں ہوں گے۔